रात 2 बजे असफंदयार कॉफी पीने किचन में आया तो लाइट ऑन करते ऐसे धचका लगा। बिखरे बालों के साथ सीमा फर्श पर बैठी बर्फ के टुकड़े खा रही थी। तुम्हारा दिमाग तो ठीक है, इस हालत में बर्फ कौन खाता है? वो इसके पेट की तरफ देखते अफसोस से बोला। सीमा खानदान की खूबसूरत तरीन लड़की थी, मगर एक हादसे की वजह से असफंदयार के बड़े भाई के निकाह में आ गई, जो अनपढ़ निकम्मा था। नुसरत बेगम पूरे घर का काम लेने के बावजूद इस मासूम को ढंग का खाना भी न देती। तुम खाओगी नहीं तो बच्चा अंदर मर भी सकता है। इसकी बात पर सीमा की पलकें नम हुई। 6वां महीना है, अभी तक बच्चे ने हरकत नहीं की। इसके आंसू देख असफंदयार ने कपड़ा हटाते इसके पेट पर हाथ रखा। सांस लो। तभी किचन का दरवाजा धड़ाम से खुला। रात के 2 बज रहे थे। पूरा घर गहरी नींद में डूबा हुआ था। खामोशी ऐसी थी जैसे दीवारों ने भी अपनी सांसें रोक रखी हों। असफंदयार की आंख अचानक खुल गई थी। हलक खुश्क महसूस हो रहा था। इसे कॉफी पीने की आदत थी। रात के इस पहर भी कॉफी के बगैर नींद वापस आना मुश्किल लग रही थी। वो खामोशी से बिस्तर से उठा, कमरे से बाहर निकला। राहदारी में हल्की सी तारीकी फैली हुई थी। इसने किचन की तरफ कदम बढ़ाए, किचन का दरवाजा खोला, हाथ स्विच तक पहुंचा। लाइट जलते ही असफंदयार के कदम वहीं रुक गए। इसके सामने का मंजर इसके वहमो गुमान में भी नहीं था। सीमा फर्श पर बैठी हुई थी। इसके बाल बुरी तरह बिखरे हुए थे। चेहरा जर्द पड़ा हुआ था। होंठों पर अजीब सी खुश्की थी। इसके सामने बर्फ के चंद टुकड़े पड़े थे। वो एक टुकड़ा हाथ में लिए आहिस्ता आहिस्ता खा रही थी, जैसे इसके लिए वो बर्फ का टुकड़ा किसी कीमती खाने से कम ना हो। असफंदयार को एक लम्हे के लिए समझ नहीं आया कि वो क्या देख रहा है। फिर इसकी निगाह सीमा के चेहरे से होती हुई इसके पेट पर जा ठहरी। 6वां महीना चल रहा था। एक औरत जो मां बनने वाली थी, वो इस वक्त रात के 2 बजे किचन के ठंडे फर्श पर बैठी बर्फ खा रही थी। असफंदयार के दिल में अजीब सी बेचैनी उठी। वो चंद कदम आगे बढ़ा। तुम्हारा दिमाग तो ठीक है सीमा। इसकी आवाज में हैरत भी थी, गुस्सा भी था, सबसे बढ़कर फिक्र थी। सीमा ने चौंक कर सर उठाया। इसकी आंखें खौफ से फैल गईं। वो फौरन अपने हाथ में मौजूद बर्फ का टुकड़ा छुपाने लगी, जैसे कोई जुर्म करते पकड़ी गई हो। असफंदयार ने इस हरकत को देख लिया। इस हालत में बर्फ कौन खाता है? सीमा ने नजर झुका ली। इसके पास कोई जवाब नहीं था। असफंदयार की निगाह दोबारा इसके पेट पर गई। तुम्हें अपनी हालत का एहसास है? सीमा खामोश रही। इस खामोशी ने असफंदयार के दिल को मजीद बेचैन कर दिया। वो इसके करीब बैठ गया। तुमने खाना खाया था? सीमा के लब हिले, मगर आवाज ना निकली। असफंदयार ने दोबारा पूछा। मैं पूछ रहा हूं, तुमने रात का खाना खाया था? सीमा ने बहुत आहिस्ता सर हिला दिया। नहीं, सिर्फ एक लफ्ज, बस एक लफ्ज ने असफंदयार के अंदर कुछ तोड़ दिया। इसे याद आया, नुसरत बेगम ने शाम को घर के सारे काम सीमा के जिम्मे लगा दिए थे। सीमा सुबह से घर में काम करती रही थी। बर्तन, सफाई, कपड़े, किचन, मेहमानों की खिदमत। किसने एक बार भी नहीं पूछा था किसने खाया क्या। असफंदयार ने सीमा को गौर से देखा। खानदान की खूबसूरत तरीन लड़की, वो लड़की जिसके चेहरे पर कभी खुशी रहा करती थी, आज उसके चेहरे पर थकन थी, बेबसी थी, खामोश दर्द था। एक हादसे ने इसकी पूरी जिंदगी बदल दी थी। इस हादसे के बाद इसका निकाह असफंदयार के बड़े भाई से कर दिया गया था। इसका शौहर पढ़ा लिखा नहीं था, काम करने की आदत नहीं थी, जिम्मेदारी का एहसास नहीं था। घर के हालात बिगड़ते गए। सीमा सब कुछ बर्दाश्त करती रही। किस्मत ने इसे एक और आजमाइश में डाल दिया था। वो हामला थी। इसके अंदर एक नन्ही जान सांस ले रही थी। इसके बावजूद इसके लिए घर में मुनासिब खाना तक नहीं था। असफंदयार के दिल में अपनी भाभी के लिए हमेशा एहतराम रहा था। आज पहली बार इसे अपने घर पर गुस्सा आया। तुम खाओगी नहीं तो बच्चा अंदर मर भी सकता है। ये कहते हुए इसकी आवाज भारी हो गई। सीमा ने फौरन अपना
ہاتھ پیٹ پر رکھ لیا، اس کی پلکیں نم ہو گئیں۔ بچے کے مرنے کا لفظ سنتے اس کا دل کام گیا۔ 6واں مہینہ ہے۔ سیما کی آواز بہت دھیمی تھی، ابھی تک بچے نے حرکت نہیں کی۔ اسفندیار کے چہرے کا رنگ بدل گیا۔ کیا سیما نے اپنی نم آنکھیں اٹھائی؟ ابھی تک مجھے اس کی کوئی حرکت محسوس نہیں ہوئی۔ اس کے بعد وہ خاموش ہو گئی۔ اسفندیار کے اندر خوف اتر گیا۔ اس نے کئی لمحے سیما کو دیکھا۔ اس لڑکی کی آنکھوں میں ماں بننے کی خوشی کہیں بہت دور چھپی ہوئی تھی۔ اس خوشی کے اوپر خوف کی موٹی تہ جمی ہوئی تھی۔ ایسے ڈر تھا کہ اگر اس کا بچہ بھی اس سے چھین لیا گیا تو وہ کیا کرے گی۔ اسفندیار نے آہستہ سے ہاتھ بڑھایا۔ سیما ایک لمحے کے لیے پیچھے ہٹی۔ اسفندیار رک گیا۔ ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، اس کی آواز نرم تھی۔ میں صرف دیکھنا چاہتا ہوں کہ سیما نے نظریں جھکا لی۔ اسفندیار نے اس کے پیٹ پر موجود کپڑا ذرا سا ہٹایا۔ نہایت احتیاط سے اپنا ہاتھ اس کے پیٹ پر رکھا۔ سانس لو سیما کی سانسیں تیز ہو رہی تھی۔ آہستہ سانس لو سیما۔ اسفندیار کی آنکھیں سیما کے چہرے پر جمی تھیں۔ کچھ لمحوں تک دونوں خاموش رہے۔ کچن کی خاموشی میں صرف گھڑی کے ٹک ٹک سنائی دے رہے تھے۔ سیما کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے۔ اسفندیار نے وہ آنسو دیکھے تو اس کا دل بھر آیا۔ تم اتنا سب کچھ اکیلے برداشت کرتی رہی ہو۔ سیما نے کوئی جواب نہیں دیا۔ تبھی کچن کا دروازہ دھڑام سے کھلا۔ دونوں چونک گئے۔ دروازے پر نصرت بیگم کھڑی تھی۔ ان کے چہرے پر غصہ تھا، آنکھوں میں شک تھا۔ انہوں نے ایک نظر سیما کو دیکھا، پھر اسفندیار کو دیکھا، پھر سیما کے پیٹ پر رکھے اسفندیار کے ہاتھ پر ان کی نگاہ رک گئی۔ کچن میں چند لمحوں کے لیے ایسی خاموشی چھا گئی جس میں کسی کی سانس تک سنائی دے سکتی تھی۔ پھر نصرت بیگم کی آواز پورے کچن میں گونج گئی۔ یہاں کیا ہو رہا ہے؟ سیما کے چہرے سے خون اتر گیا۔ اسفندیار فوراً سیدھا ہو کر کھڑا ہو گیا۔ نصرت بیگم آگے بڑھی۔ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا ہے۔ ان کی آواز میں زہر گھلا ہوا تھا۔ پہلے میرے ایک بیٹے کو تم نے کھا لیا۔ سیما کے ہونٹ کانپنے لگے۔ نصرت بیگم نے انگلی سیما کی طرف اٹھائی۔ تمہاری منحوسیت کی وجہ سے میرا بیٹا اس دنیا سے چلا گیا۔ سیما نے بے بسی سے سر اٹھایا۔ امی میں نے کچھ نہیں کیا۔ چپ! نصرت بیگم چیخیں۔ اب میرے دوسرے بیٹے کو بھی اپنے جال میں پھانسنے کی کوشش کر رہی ہو۔ اسفندیار کے اندر غصے کی لہر دوڑ گئی۔ امی بس کریں۔ نصرت بیگم نے فوراً اس کی طرف دیکھا۔ تم اس کی وکیل کب سے بن گئے؟ اسفندیار کی آنکھوں میں سختی آ گئی۔ یہ میری بھابھی ہیں، مجھے معلوم ہے۔ نصرت بیگم نے تلخی سے کہا، تمہیں کچھ معلوم نہیں، تمہیں اس عورت کی حقیقت نہیں معلوم۔ سیما فرش پر بیٹھی سسک رہی تھی۔ اس کے ہاتھ مسلسل اپنے پیٹ پر تھے۔ وہ اپنے بچے کو جیسے اپنی باہوں میں چھپا لینا چاہتی تھی۔ نصرت بیگم نے اسے دیکھ کر پھر کہا، میرا ایک بیٹا ہے، اس کے آنے کے بعد چلا گیا، ابھی میرے دوسرے بیٹے پر نظر رکھے بیٹھی ہے۔ اسفندیار نے سخت لہجے میں جواب دیا، امی آپ غلط سمجھ رہی ہیں۔ غلط میں سمجھ رہی ہوں؟ نصرت بیگم کی آواز بلند ہو گئی۔ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے۔ اسفندیار نے سیما کی طرف دیکھا۔ اس کے آنسو فرش پر گر رہے تھے۔ اس لڑکی نے زندگی میں پہلی بار کسی کے سامنے اپنی تکلیف ظاہر کی تھی۔ اسے شاید یقین تھا کہ کوئی اسے سمجھ لے گا۔ اب وہی لمحہ اس کے لیے ایک نئی تہمت بن چکا تھا۔ اسفندیار کے دل میں ایک عجیب سا درد اٹھا۔ وہ جانتا تھا سیما کی نیت میں کوئی خرابی نہیں تھی۔ وہ جانتا تھا اس وقت اس کا ہاتھ سیما کے پیٹ پر صرف اس لیے تھا کہ وہ بچے کی خیریت جاننا چاہتا تھا۔ نصرت بیگم کے لیے حقیقت کی کوئی اہمیت نہیں تھی۔ ان کے دل میں پہلے سے ایک فیصلہ موجود تھا۔ سیما منحوس تھی۔ سیما ان کے بیٹے کی موت کی وجہ تھی۔ سیما اسفندیار کو بھی اپنے جال میں پھنسانا چاہتی تھی۔ سیما نے اپنے آنسو صاف کیے۔ وہ کچھ کہنا چاہتی تھی، لفظ اس کے گلے میں پھنس گئے۔ اسفندیار نے پہلی بار محسوس کیا کہ ایک انسان کو خاموش کرا دینے کے لیے ہمیشہ زور کی ضرورت نہیں ہوتی، کبھی کبھی مسلسل الزام بھی انسان کی آواز چھین لیتا ہے۔ سیما نے سر جھکا لیا۔ اس کے اندر ایک ہی سوال گونج رہا تھا کہ کیا واقعی اس گھر میں کوئی اسے کبھی بے قصور سمجھے گا؟ اسفندیار نے نصرت بیگم کی طرف دیکھا، پھر سیما کی طرف۔ اس رات کچن کی وہ خاموش جگہ تین لوگوں کے درمیان ایک ایسی جنگ کا آغاز بن چکی تھی جس کے اثرات آنے والے دنوں میں سب کی زندگی بدلنے والے تھے۔
नुसरत बेगम ने गुस्से से असफंदार का हाथ पकड़ा, इसे अपने साथ कमरे की तरफ ले गई। दरवाजा बंद किया। असफंदार खामोश खड़ा अपनी माँ के चेहरे को देखता रहा। नुसरत बेगम के चेहरे पर गुस्सा साफ दिखाई दे रहा था। दिल में शक की ऐसी आग भड़क रही थी जिसने हर हकीकत को धुंधला दिया था। असफंदार अपनी माँ के सामने हमेशा अदब से बात करता था, आज भी इसने लहजा बुलंद नहीं किया। अम्मी, आपने जो देखा वो वैसा नहीं था जैसा आप समझ रही हैं। नुसरत बेगम ने फौरन इसकी बात काट दी। मुझे कुछ समझाने की जरूरत नहीं है, मैंने अपनी आंखों से देखा है। तुम इस लड़की के इतने करीब बैठे थे, इसके पेट पर हाथ रखा हुआ था। रात के 2 बजे एक जवान औरत के साथ इस तरह बैठने की क्या जरूरत थी? असफंदार ने गहरी सांस ली। अम्मी, सीमा मेरी भाभी है। इस वक्त कुछ छठे महीने में इसे बच्चे की हरकत महसूस नहीं हो रही थी। मैं मेडिकल का तालिब इल्म हूँ, मेरी हाउस जॉब चल रही है, मुझे अंदाजा है ऐसी हालत में क्या देखना जरूरी होता है। मैं सिर्फ इस बच्चे की खैरियत देख रहा था। नुसरत बेगम ने तंजिया अंदाज में से देखा। तो मैं सिर्फ इसी की फिक्र क्यों रहती है? असफंदार की आंखों में हैरत उभरी। अम्मी, वो इस घर की बहू है, हामला है, इसकी तबीयत खराब हो तो क्या मैं आंखें बंद कर लूं? नुसरत बेगम ने हाथ उठाकर इसे रोक दिया। मुझे इस लड़की से कोई हमदर्दी नहीं चाहिए। पहले मेरे एक बेटे को खा गई, अब तुम्हें भी अपने करीब कर रही है। मैं तुम्हें इस औरत से दूर रहने का हुक्म देती हूँ। असफंदार चंद लम्हे खामोश रहा। इसके दिल में अपनी माँ के लिए एहतराम मौजूद था, सीमा के लिए हमदर्दी भी मौजूद थी। आज पहली बार दोनों एहसासात एक दूसरे के सामने खड़े दिखाई दे रहे थे। अम्मी, आप सीमा पर जुल्म कर रही हैं। नुसरत बेगम का चेहरा सुर्ख हो गया। जुल्म मैं कर रही हूँ? जी अम्मी। असफंदार ने नजरें नहीं चुराई। वो पहले बहुत कुछ बर्दाश्त कर चुकी थी, इस वक्त इसे आराम चाहिए, अच्छा खाना चाहिए, डॉक्टर की निगरानी चाहिए, ऐसे ताने नहीं चाहिए। नुसरत बेगम ने सख्त नजरों से इसे देखा। तुम्हें इसकी फिक्र बहुत ज्यादा होने लगी है। असफंदार ने जवाब नहीं दिया। नुसरत बेगम ने आखिरी बार इंतहाई सख्त लहजे में कहा, आज के बाद इस लड़की से फासला रखना। मैं अपने दूसरे बेटे को भी इसके हाथों बर्बाद होता नहीं देख सकती। असफंदार का दिल दुख गया। इसने अपनी मां को कुछ नहीं कहा, खामोशी से कमरे से बाहर निकल आया। दूसरी तरफ सीमा अपने कमरे में पहुंच चुकी थी। दरवाजा बंद करते इसके जब्त का बंधन टूट गया। वो बिस्तर के किनारे बैठ गई, दोनों हाथ चेहरे पर रख लिए, आंसू मुसलसल बहने लगे। इसे ऐसा महसूस हो रहा था जैसे इसकी जिंदगी में दुख खत्म होने का नाम नहीं ले रहा था। आज भी इसे अपनी शादी का दिन याद था, वो दिन जिस दिन इसकी जिंदगी का फैसला इसकी मर्जी के बगैर कर दिया गया था। दो खानदानों के दरमियान बरसों से दुश्मनी चल रही थी। बड़े बूढ़ों ने सोचा था सीमा की शादी जमील से कर दी जाएगी, शायद रिश्ते की वजह से दुश्मनी में कमी आ जाए। जमील की उम्र सीमा के करीब थी। असफंदार सीमा से सिर्फ 6 माह छोटा था। इसी वजह से किसी ने इसके बारे में सोचा तक नहीं था। शादी के दिन सीमा दुल्हन बनी बैठी थी। आंखों में खौफ था, दिल में बेयकीनी थी। मुस्तकबिल एक धुंध की तरह सामने खड़ा था। इस दिन असफंदार इसके पास आया। इसके हाथ में एक छोटा सा खूबसूरत डिब्बा था। इसने वो तोहफा सीमा की तरफ बढ़ाया था। ये मेरी तरफ से है। सीमा ने झिझकते हुए डिब्बा ले लिया। अंदर सोने का खूबसूरत ब्रेसलेट था। सीमा ने इस ब्रेसलेट को देखा था। इसकी आंखों में बेख्तियार चमक आ गई थी। शादी में इसे बहुत से तोहफे मिले थे। असफंदार का दिया हुआ ब्रेसलेट इसे सबसे ज्यादा खूबसूरत लगा था। शायद इसलिए कि इसमें दिखावा नहीं था, शायद इसलिए कि असफंदार की आंखों में इसके लिए हमेशा एहतराम रहा था। सीमा ने इस दिन भी महसूस किया था कि असफंदार को देखते इसके दिल की धड़कन तेज हो जाती है। ये एहसास नया नहीं था। शादी से पहले भी जब असफंदार सामने आता था तो सीमा के दिल में अजीब सी कैफियत पैदा हो जाती थी। वो खुद इस एहसास को समझ नहीं पाती थी। कभी इसे अपने आप पर हैरत होती, कभी वो नजरें झुका लेती। अब वो एहसास इसके लिए गुनाह जैसा लगता था। असफंदार इसका देवर था। सीमा ने अपने दिल को बार बार समझाया था, इस रिश्ते की हदूद है, इस एहसास की कोई जगह नहीं। असफंदार हमेशा इसके साथ इज्जत से पेश आता था। इसके लहजे में नरमी रहती थी। ऐसे कभी किसी तकलीफ में देखता तो मदद जरूर करता था। जमील को यही बात सबसे ज्यादा घुलती थी। जमील बातों बातों में सीमा को ताने देता था, मेरे से ज्यादा तुम्हें मेरे भाई से उनसियत होने लगी है। सीमा हमेशा इनकार करती थी, ऐसी कोई बात नहीं है। जमील इसकी बात पर यकीन नहीं करता था। बंद कमरे के पीछे सीमा के साथ क्या होता था, इस हकीकत से घर का कोई फर्द वाकिफ नहीं था।
जमील गुस्से में इस पर हाथ उठाता था। इसकी शादी के बाद मिलने वाली सलामी के पैसे छीन लिए गए थे। खानदान की तरफ से मिलने वाला सोना भी जमील ने अपने कब्जे में ले लिया था। सीमा के पास अपनी मलकियत में कुछ बाकी नहीं बचा था। वो सोने का ब्रेसलेट भी जमील ने इससे छीन लिया था, वही ब्रेसलेट जो जसवंत यार ने इसे शादी के दिन दिया था। सीमा ने बहुत कोशिश की कि वो ब्रेसलेट बच जाए। जमील ने इसे भी नहीं छोड़ा। फिर एक दिन जमील एक हादसे का शिकार हो गया। वो इस दुनिया से चला गया। सीमा बेवा हो गई। इसे लगा था शायद अब इसकी जिंदगी में कुछ सुकून आ जाएगा, मगर किस्मत ने इसे सुकून नहीं दिया। शादी को अभी 1 साल भी मुकम्मल नहीं हुआ था। सीमा 5 माह की हामला थी। शौहर अचानक दुनिया से चला गया था। लोगों ने हकीकत जानने की कोशिश नहीं की। किसी ने सीमा के दिल का हाल नहीं पूछा। हर तरफ एक ही बात होने लगी, ये लड़की मनहूस है। इसके आने के बाद जमील मर गया। इसके पेट में 5 माह का बच्चा है। शौहर चला गया। सीमा ने हर इल्जाम खामोशी से बर्दाश्त किया। पिछले 1.5 माह से वो इस घर में अपनी सास के जुल्म सह रही थी। सुबह से रात तक काम करती थी। थकन से जिस्म जवाब दे जाता था। पेट में पलने वाले बच्चे के लिए मुनासिब ग़िज़ा भी नहीं मिलती थी। आज रात भी भूख ने इसे बेचैन कर दिया था। इसने किचन में जाकर बर्फ खाना शुरू कर दी थी। बर्फ खाते हुए इसे खुद भी मालूम था कि ये इसके लिए मुनासिब नहीं था। इसे सिर्फ इतना महसूस हो रहा था कि कुछ ठंडा खाने से शायद इसकी बेचैनी कम हो जाएगी। फिर जसवंत यार वहां आ गया। इसने पहली बार सीमा के चेहरे पर छुपी हुई कमजोरी को इतने करीब से देखा था। सीमा ने आंखें बंद कर ली। इसके आंसू फिर बहने लगे। इसने अपने पेट पर हाथ रखा। 6ठा महीना शुरू हो चुका था। अभी तक बच्चे की हरकत महसूस नहीं हुई थी। दिल में खौफ था, क्या इसका बच्चा भी इसे छीन लिया जाएगा। वो अपने बच्चे को बचाना चाहती थी। इसे इस दुनिया में लाना चाहती थी। इसे अपनी बाहों में लेना चाहती थी। इसकी छोटी सी उंगली पकड़ना चाहती थी, मगर इसे अपने लिए कोई सहारा दिखाई नहीं दे रहा था। जसवंत यार की शक्ल अचानक इसकी आंखों के सामने आ गई। वो वाहिद शख्स था जिसने आज इससे पूछा था कि इसने खाना खाया है। वाहिद शख्स जिसने इसके आंसू देखे थे। वाहिद शख्स जिसने इसके बच्चे की फिक्र की थी। सीमा ने फौरन अपनी आंखें बंद कर ली। इसके दिल ने एक नाम पुकारा, जसवंत यार। फिर इसी लम्हे से नुसरत बेगम के अल्फाज याद आ गए, मेरे दूसरे बेटे को अपने जाल में फांसने की कोशिश कर रही हो। सीमा का दिल लर्ज गया। इसने दोनों हाथों से अपना चेहरा ढांप लिया। वो किसी को अपने जाल में नहीं फंसाना चाहती थी। वो तो खुद एक ऐसे जाल में कैद थी जिससे निकलने का रास्ता इसे दिखाई नहीं दे रहा था। इस रात सीमा ने पहली बार शिद्दत से महसूस किया कि शायद इसकी जिंदगी का सबसे बड़ा इम्तिहान अभी शुरू हुआ था। जसवंत यार ने पूरी रात आंखों में काट दी थी। नुसरत बेगम के अल्फाज इसके ज़हन में बार बार गूंज रहे थे, सीमा को इस औरत के जाल से दूर रखो। मेरे दूसरे बेटे को भी इसके हाथों बर्बाद होता नहीं देख सकती। जसवंत यार जानता था कि इसकी माँ हकीकत से बहुत दूर जा चुकी है। इसे ये भी मालूम था कि सीमा इस घर में किस कदर तन्हा है। इसके पास कोई सहारा नहीं, कोई ऐसा शख्स नहीं जो इसके हक में आवाज उठा सके। एक तरफ वो खुद 6 माह की हामला थी, दूसरी तरफ घर के काम का बोझ इसके कमजोर जिस्म को अंदर से तोड़ा था। सबसे ज्यादा खौफनाक बात ये थी कि अभी तक बच्चे की हरकत महसूस नहीं हुई। जसवंत यार ने फैसला कर लिया कि वो सीमा को इस हाल में बेयारो मददगार नहीं छोड़ेगा। सुबह सुबह हुई तो घर में अब भी गहरी खामोशी थी। नुसरत बेगम की आदत थी कि वो दोपहर 12 बजे से पहले बिस्तर से नहीं उठती थी। घर के दूसरे अफराद भी अपने अपने कमरों में सो रहे थे। जसवंत यार ने यही मुनासिब समझा कि खामोशी से सीमा के कमरे की तरफ गया। दरवाजे के सामने पहुंचकर एक लम्हा रुका, फिर बगैर दस्तक दिए अंदर दाखिल हो गया। सीमा चौंक गई। वो अभी मुंह हाथ धोकर बिस्तर के किनारे बैठी थी। बाल नम थे, चेहरे पर रात भर के आंसुओं के निशान बाकी थे, आंखें सूजी हुई थीं। वो जसवंत यार को अचानक अपने कमरे में देखकर घबरा गई। आप जसवंत यार ने कोई वजाहत नहीं दी। चलो मेरे साथ। सीमा ने हैरत से इसे देखा। कहाँ? फिर इसकी निगाह दरवाजे की तरफ गई। आप मेरे कमरे में क्यों आए हैं? अम्मी ने आपको मना किया था। वो दोबारा बहुत कुछ कहेंगी। मैं नहीं चाहती कि मेरी वजह से आपको कुछ सुनना पड़े। जसवंत यार ने संजीदगी से इसे देखा। मुझे मालूम है मैं क्या कर रहा हूँ। सीमा खामोश हो गई। जसवंत यार ने करीब पड़ी चादर उठाई, इसे सीमा के कंधों पर डाल दिया। इसके हाथ एक लम्हे के लिए रुक गए। जसवंत यार की निगाह सीमा के चेहरे पर ठहर गई। इसने दिल में सोचा, जब ये इस घर में दुल्हन बनकर आई थी तब कितनी सेहतमंद थी। चेहरे पर जिंदगी थी, आंखों में रौनक थी।
आज चंद माह ने इसे कितना बदल दिया था। गाल अंदर धंस गए थे, चेहरा जर्द था, जिस्म कमजोर था, आंखों में खौफ मुस्तकिल बसेरा कर चुका था। असफंद्यार ने फौरन नजरें हटा ली। मेरे साथ चलो। सीमा ने बेबसी से इसे देखा। मगर कहाँ, तुम्हें रास्ते में बताऊंगा। वो उसे लेकर बाहर निकला। घर के अंदर अभी मुकम्मल खामोशी थी। असफंद्यार ने गाड़ी गेट से थोड़ा आगे खड़ी कर दी। वो नहीं चाहता था कि किसी की नजर इन दोनों पर पड़े। सीमा खामोशी से बाहर आकर इसने चादर से अपना चेहरा कतरे ढांप लिया। दिल में खौफ था, कदमों में झिझक थी। फिर असफंद्यार ने गाड़ी का दरवाजा खोला। बैठो। सीमा गाड़ी में बैठ गई। असफंद्यार ने दरवाजा बंद किया, खुद ड्राइविंग सीट पर बैठा। गाड़ी आगे बढ़ा दी। चंद लम्हों तक दोनों खामोश रहे। फिर असफंद्यार ने कहा, मेरी एक बात तो गौर से सुनो। किसी को मत बताना कि मैं तुम्हें कहाँ लेकर जा रहा हूँ। सीमा ने घबराकर इसे देखा। अम्मी पूछेंगी। तो असफंद्यार ने सड़क पर नजरें रखते हुए कहा, कह देना तुम्हें खुद नहीं मालूम। सीमा के चेहरे पर हैरत उभरी। मगर आप मुझे कहाँ ले जा रहे हैं? तुम्हें वहां पहुंचकर मालूम हो जाएगा। कुछ देर बाद गाड़ी शहर के कच्चे होटल के सामने रुक गई। सीमा ने हैरत से बाहर देखा। असफंद्यार ने गाड़ी से उतरकर इसलिए दरवाजा खोला, सीमा को अंदर ले गया। एक पुरसकून जगह पर ऐसे बिठाया, खाने का ऑर्डर दिया। सीमा ने मेज पर नजर जमा दी। इसे यकीन नहीं आ रहा था कि वो इस वक्त किसी होटल में बैठी है। इसे याद ही नहीं था कि इसने आखिरी बार सुकून से बैठकर खाना कब खाया था। कुछ देर बाद खाना आ गया। असफंद्यार ने इसके सामने प्लेट रखी। खाओ। सीमा ने हाथ नहीं बढ़ाया। मैं नहीं खा सकती। क्यों? बस दिल नहीं चाह रहा। असफंद्यार ने इसे गौर से देखा। दिल नहीं चाह रहा या जिस्म में ताकत नहीं रही। सीमा खामोश रही। असफंद्यार ने मीठा भी मंगवाया। गरम हलवा मेज पर आया तो सीमा ने इसे देखा। इसकी आंखों में एक लम्हे के लिए हैरत उभरी। ये भी खाओ। सीमा ने सर हिला दिया। नहीं। क्यों? बहुत दिनों से मीठा नहीं खाया। असफंद्यार की आंखों में दुख उतर आया। इसलिए तो कह रहा हूं कि खाओ। सीमा ने फिर हाथ रोक लिया। मुझे डर लगता है। किस बात का? पता नहीं। असफंद्यार ने नरम लहजे में कहा, फिक्र मत करो, मैं तुम्हें नहीं खिला रहा, अपने भतीजे को खिला रहा हूं। तुम्हारा बच्चा मेरा भी तो कुछ लगता है ना। सीमा की आंखें फौरन नम हो गई। असफंद्यार ने एक निवाला बनाया, इसे सीमा के करीब किया। खाओ। सीमा ने कुछ लम्हे इस निवाले को देखा, फिर होंठ खोल दिए। निवाला मुंह में जाते इसकी आंखों से आंसू बह निकले। असफंद्यार का हाथ वहीं रुक गया। क्या हुआ? सीमा ने सर झुका लिया। मुझे याद नहीं आखिरी बार मैंने पेट भरकर कब खाना खाया था। बस इस एक जुमले ने असफंद्यार के दिल पर गहरा असर किया। वो कुछ न कह सका। सीमा आहिस्ता आहिस्ता खाना खाने लगी। हर निवाले के साथ इसकी आंखें नम होती रहीं। इसे जैसे यकीन नहीं आ रहा था कि कोई इसके खाने की फिक्र भी कर सकता है। खाने के बाद असफंद्यार ने इसे चाय पिलाई। सीमा के चेहरे पर पहली बार थोड़ी सी राहत नजर आई। इसके बाद असफंद्यार इसे सीधा अस्पताल ले गया। वहां वो उसे डॉक्टर शफिया के पास लेकर गया। डॉक्टर शफिया ने सीमा को अंदर बुलाया। असफंद्यार ने संजीदा लहजे में कहा, इनका मुकम्मल मुआयना करें, सारी रिपोर्ट्स देखें, जो टेस्ट जरूरी हो वो करें, मुझे मुकम्मल तफसील चाहिए। डॉक्टर शफिया ने सर हिला दिया। सीमा अंदर चली गई। असफंद्यार बाहर बैठा रहा। वक्त जैसे रुक गया था। इसके ज़हन में सिर्फ एक ख्याल था, सीमा का बच्चा महफूज होना चाहिए, सीमा भी महफूज होनी चाहिए। कुछ देर बाद डॉक्टर शफिया वापस आई। सीमा इनके साथ थी। डॉक्टर ने फाइल खोली। ज्यादा घबराने की जरूरत नहीं, फिलहाल बच्चे की हालत ठीक है, दिल की धड़कन मौजूद है, बाकी चीजें भी इत्मीनान बख्श हैं। एक मसला है। असफंद्यार फौरन मुतवज्जो हुआ। क्या मसला है? पानी कम है। असफंद्यार के चेहरे पर तशवीश आ गई। डॉक्टर ने मजीद बताया, इस वजह से वक्त से पहले वलादत का खतरा बढ़ सकता है। बहुत ज्यादा एहतियात जरूरी है, आराम जरूरी है, मुनासिब गज़ा जरूरी है, पानी की मकदार मुनासिब रखनी होगी, बच्चे की हरकत पर मुसलसल नजर रखनी होगी। अगर हरकत मामूल से कम महसूस हो तो फौरन हस्पताल आना होगा। असफंद्यार ने पूछा, बच्चे की हरकत कितनी देर बाद चेक करनी होगी? डॉक्टर शफिया ने इसे समझाया, बार बार चेक करें, 5-5 मिनट बाद, नहीं तो बाकायदगी से वक्फों में जरूर देखें। सबसे अहम बात यह है कि किसी भी गैर मामूली तब्दीली को नजरअंदाज न किया जाए। असफंद्यार ने सर हिला दिया। ठीक है। ऐसे सीमा की तरफ देखा। सीमा के चेहरे पर खौफ था। वो शायद डॉक्टर की बातों का
مطلب پوری طرح سمجھ چکی تھی۔ اسفندیار کے ذہن میں ایک ہی خیال گردش کرنے لگا، وہ گھر، وہ ماحول، نصرت بیگم کا رویہ، سیما کی کمزوری۔ وہاں رہ کر اس بچے کی مناسب دیکھ بھال ممکن نہیں تھی۔ اس نے دل ہی دل میں فیصلہ کر لیا، اب سیما اس گھر میں واپس نہیں جائے گی۔ وہ ڈاکٹر سے اجازت لے کر سیما کو اپنے ساتھ باہر لے کر آیا۔ گاڑی میں بیٹھتے سیما نے پوچھا، آپ کہاں جا رہے ہیں؟ اسفندیار نے گاڑی سٹارٹ کی، ایک ایسی جگہ جہاں تمہیں سکون ملے گا۔ سیما نے حیرت سے اسے دیکھا، کہاں؟ اسفندیار نے کوئی جواب نہیں دیا۔ گاڑی شہر سے باہر نکلنے لگی، راستے بدلتے گئے، آبادی پیچھے رہ گئی، سڑکیں سنسان ہونے لگیں، سیما کے دل کی دھڑکن تیز ہوتی گئی۔ اسفندیار خاموشی سے ڈرائیونگ کرتا رہا، اسے معلوم تھا گھر واپس جانے کی صورت میں ہنگامہ ضرور ہوگا۔ نصرت بیگم کو جیسے معلوم ہوگا کہ سیما اس کے ساتھ گئی ہے تو پورے گھر میں شور مچ جائے گا، الزام لگیں گے، سوال ہوں گے، بدگمانیاں پھیلیں گی۔ مگر اسفندیار اب کسی چیز سے پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں تھا۔ اس کے لیے سب سے اہم سیما کی زندگی تھی، اس کے اندر پلنے والے بچے کی زندگی تھی۔ کافی دیر بعد گاڑی نے ایک بڑے گیٹ کے سامنے رکنا شروع کیا۔ سیما نے باہر دیکھا، سامنے وسیع زمین تھی، درخت تھے، کھلا آسمان تھا، دور ایک خوبصورت فارم ہاؤس نظر آ رہا تھا۔ اسفندیار نے گیٹ کھلوایا، گاڑی اندر داخل ہو گئی۔ یہ فارم ہاؤس دوسرے شہر میں تھا، یہاں گھر کی سیاست نہیں تھی، نصرت بیگم کی آواز نہیں تھی، تانے نہیں تھے، شک نہیں تھا، صرف سکون تھا۔ اسفندیار نے گاڑی روک دی۔ سیما نے خاموشی سے باہر دیکھا، اسے پہلی بار محسوس ہوا جیسے اس کی زندگی میں شاید کوئی ایسا مقام بھی آ سکتا ہے جہاں اسے صرف ایک مظلوم بہو کی حیثیت سے نہیں دیکھا جائے گا، جہاں اسے ایک انسان سمجھا جائے گا، ایک ماں سمجھا جائے گا۔ اسفندیار نے گاڑی سے اتر کر اس کا دروازہ کھولا۔ چلو سیما۔ سیما نے دھیرے سے قدم باہر رکھا۔ اسفندیار نے فارم ہاؤس کے دروازے کی طرف دیکھا۔ اس کے دل میں ایک پختہ عزم پیدا ہو چکا تھا کہ اب جو بھی ہو وہ سیما کو تنہا نہیں چھوڑے گا۔ فارم ہاؤس میں موجود میاں بیوی اسفندیار کے بہت پرانے قابل اعتماد لوگ تھے۔ وہ کافی عرصے سے اس فارم ہاؤس کی دیکھ بھال کر رہے تھے، صفائی سے لے کر کھانے پینے تک ہر ذمہ داری انہیں کے سپورٹ تھی۔ اسفندیار نے فارم ہاؤس پہنچتے ہی دونوں کو الگ سے سمجھا دیا تھا کہ ابھی یہاں سیما یہاں موجود ہے، کسی بھی شخص کو اس کے بارے میں کوئی اطلاع نہیں دینی۔ گھر سے کسی کا فون آئے تو صرف اتنا کہنا ہے کہ آپ کو کچھ معلوم نہیں، کسی سوال کا جواب نہیں دینا، کسی کو یہ نہیں بتانا کہ اسفندیار یہاں ہے۔ دونوں نے اس کی بات غور سے سنی تھی۔ اسفندیار نے مزید کہا تھا کہ گھر کی مکمل صفائی کر دو، سیما کے لیے مناسب کھانے کا انتظام کرو، تازہ راشن منگوا لو، پھل لے آؤ، دودھ دہی لے آؤ، جو کچھ حاملہ عورت کے لیے مناسب ہو وہ سب گھر میں ہونا چاہیے۔ ابھی ہم چند ماہ یہیں رہنے والے ہیں۔ دونوں نے فوراً کام شروع کر دیا تھا۔ کچھ ہی گھنٹوں میں فارم ہاؤس کی حالت بدل گئی، کمروں کی صفائی ہو گئی، باورچی خانے میں راشن بھر دیا گیا، تازہ سبزیاں آ گئی، پھل آ گئے، دودھ دہی بھی موجود تھا۔ سیما کے لیے الگ سے ہلکی غذا کا انتظام کیا گیا۔ اسفندیار بار بار ہر چیز دیکھتا رہا، اس کے ذہن میں ڈاکٹر شفیہ کی باتیں مسلسل گردش کر رہی تھی۔ پانی کم تھا، وقت سے پہلے ولادت کا خطرہ تھا، بچے کی حرکت پر نظر رکھنا ضروری تھا، معمولی سی غفلت بھی نقصان دہ ہو سکتی تھی۔ رات ہو چکی تھی، سیما اپنے کمرے میں آرام کر رہی تھی، پورا دن سفر کی تھکن اس کے جسم میں موجود تھی، ذہنی تھکن اس سے بھی زیادہ تھی، پھر بھی اس کے دل میں ایک عجیب سا سکون پیدا ہو چکا تھا۔ کافی عرصے بعد اسے ایسا کمرہ ملا تھا جہاں اسے کسی کام کے لیے آواز نہیں دی جا رہی تھی، کسی نے اسے تانا نہیں دیا تھا، کسی نے اسے منحوس نہیں کہا تھا۔ وہ خاموشی سے بستر پر لیٹی چھت کو دیکھ رہی تھی، اس کے ہاتھ بے اختیار اپنے پیٹ پر چلے گئے، اسے اپنے بچے کی فکر تھی، دل میں خوف بھی تھا، امید بھی تھی۔ وہ چاہتی تھی بچہ محفوظ رہے، وہ چاہتی تھی آنے والے دنوں میں اسے اپنے بچے کو اپنی باہوں میں لینے کا موقع ملے۔ دروازے پر ہلکی سی آہٹ ہوئی، سیما اٹھ کر بیٹھ گئی۔ دروازہ کھلا، اسفندیار اندر آیا، اس کے ہاتھ میں اسٹیتھوسکوپ تھا۔ سیما نے اسے دیکھتے ہی سوالیہ نگاہوں سے دیکھا۔ اسفندیار نے اسٹیتھوسکوپ میز پر رکھا۔ سیما نے پوچھا، آپ یہاں کیوں آئے ہیں؟ اسفندیار نے سنجیدگی سے جواب دیا، بچے کی دھڑکن چیک کرنی ہے، مومنٹ بھی دیکھنی ہے۔ سیما نے فوراً اپنا ہاتھ پیٹ پر رکھا، حرکت محسوس ہوئی۔ اسفندیار نے کرسی کھینچ کر بستر کے قریب رکھی۔ تمہیں اس معاملے کی گہرائی سمجھ نہیں آ رہی سیما،
صرف ایک بار حرکت محسوس ہو جانا کافی نہیں، تمہیں اندازہ بھی نہیں ہوگا کہ اگر بچے کی حرکت کم ہو جائے تو مسئلہ کب شروع ہوا۔ اس لیے باقاعدگی سے چیک کرنا ضروری ہے۔ سیما خاموشی سے اسے دیکھتی رہی۔ اسفندیار نے نرم لہجے میں کہا، اپنے پیٹ سے قمیض اوپر کر لو۔ سیما کے چہرے پر فوراً جھجک آ گئی، وہ کچھ لمحے خاموش رہی۔ اسفندیار نے اس کی کیفیت سمجھ لی۔ سیما، ڈاکٹر کے سامنے ایسی جھجک کی ضرورت نہیں ہوتی، میں تمہاری طبی حالت دیکھ رہا ہوں، اس وقت سے بچے کی خیریت اہم ہے۔ سیما نے نظریں جھکا لی۔ اسفندیار نے مزید کہا، میں تمہارے لیے غیر نہیں ہوں، میں تمہارا دیور ضرور ہوں۔ اس وقت میں ڈاکٹر کی حیثیت سے تمہاری مدد کر رہا ہوں، تمہیں گھبرانے کی ضرورت نہیں۔ سیما نے دھیرے سے کپڑا مناسب حد تک اوپر کیا۔ اسفندیار نے اسٹیتھوسکوپ اٹھایا۔ سیما کی سانسیں پہلے ہی تیز ہو چکی تھیں۔ اسفندیار نے اسے دیکھا، آرام سے سانس لو۔ سیما نے کوشش کی۔ اسفندیار نے پھر کہا، گہری سانس لو، پھر آہستہ چھوڑو۔ سیما نے آنکھیں بند کر لیں، اس کی سانسیں پھر بھی تیز تھیں۔ اسفندیار نے چند لمحے سے دیکھا، اس کے چہرے پر گھبراہٹ صاف دکھائی دے رہی تھی۔ جیسے میں تمہیں چیک کرنے لگتا ہوں تمہاری سانسیں کیوں تیز ہو جاتی ہیں؟ سیما نے فوراً نظریں چرا لی، مجھے نہیں معلوم۔ اسفندیار نے قدرے مسکرا کر کہا، تمہیں آرام سے سانس لینا ہے، جتنا زیادہ سکون سے سانس لے سکتی ہو اتنا سکون سے لو، گھبرانے کی کوئی وجہ نہیں۔ سیما نے اپنی پوری کوشش کی، مگر اس کی دھڑکن خود اسے اپنے سینے میں سنائی دے رہی تھی۔ وہ اسفندیار کے قریب ہوتے عجیب کیفیت کا شکار ہو جاتی تھی۔ اسے کچھ سمجھ نہیں آتا تھا کہ ایسا کیوں ہوتا ہے۔ وہ اس شخص سے ہمیشہ فاصلے کی کوشش کرتی تھی، اس کے باوجود اسفندیار کی موجودگی اسے اندر سے بے چین کر دیتی تھی۔ اسفندیار نے بھی یہ تبدیلی محسوس کی۔ وہ چند لمحے سوچتا رہا، یہ میرے قریب آتے اتنی نروس کیوں ہو جاتی ہے؟ اس کے ذہن میں ایک خیال آیا، ایسی کیفیت کبھی کبھی اس وقت پیدا ہوتی ہے جب دل میں کسی کے لیے کوئی ایسا احساس چھپا ہو جسے انسان خود بھی زبان سے دینے سے ڈرتا ہو۔ اسفندیار نے فوراً اس خیال کو ذہن سے نکال دیا۔ یہ مناسب سوچ نہیں تھی، سیما اس کی بھابھی تھی، وہ اپنی حدود جانتا تھا۔ اس کی پوری توجہ طبی معائنے پر مرکوز کر دی۔ کچھ لمحے بعد اس نے اسٹیتھوسکوپ ہٹایا، اس کے چہرے پر اطمینان آ گیا۔ سب کچھ ٹھیک ہے۔ سیما نے بے اختیار سکون کی سانس لی، بچہ ٹھیک ہے؟ اسفندیار نے سر ہلایا، فی الحال سب ٹھیک ہے، مگر ڈاکٹر شفیہ کی ہدایت یاد رکھنا، معمولی تبدیلی بھی نظر انداز نہیں کرنی۔ اگر حرکت غیر معمولی طور پر کم محسوس ہو تو فوراً مجھے بتانا، پیٹ میں درد ہو تو بتانا، پانی کا اخراج محسوس ہو تو فوراً بتانا، خون آئے تو فوراً بتانا، کسی بھی طرح کی تکلیف ہو تو انتظار نہیں کرنا۔ سیما نے دھیرے سے کہا، ٹھیک ہے۔ اسفندیار نے اسٹیتھوسکوپ واپس رکھا، پھر دروازے کی طرف بڑھا۔ سیما اسے جاتے دیکھتی رہی۔ دروازے تک پہنچ کر اسفندیار رک گیا۔ میں دوسرے کمرے میں سو رہا ہوں۔ سیما نے سر اٹھایا، اگر رات کو کوئی مسئلہ ہو تو فوراً مجھے جگا دینا، وقت دیکھنے کی ضرورت نہیں، شرمانے کی ضرورت نہیں، تمہیں اپنی طبیعت سے بڑھ کر کسی چیز کا خیال نہیں کرنا۔ سیما کی آنکھیں نم ہو گئیں، وہ بہت عرصے بعد کسی کے لہجے میں اپنے لیے فکر محسوس کر رہی تھی۔ اس نے آہستہ سے کہا، شکریہ۔ اسفندیار نے پلٹ کر اسے دیکھا، اس ایک لفظ نے اس کے دل کو عجیب سا سکون دیا۔ شکریہ کی ضرورت نہیں سیما، میں صرف اپنا فرض ادا کر رہا ہوں۔ وہ باہر نکل گیا، دروازہ آہستہ سے بند ہو گیا۔ سیما کافی دیر تک اسے دروازے کو دیکھتی رہی، پھر اس نے اپنے پیٹ پر ہاتھ رکھا۔ اس کی آنکھوں سے ایک آنسو نکلا۔ اس بار وہ آنسو صرف غم کا نہیں تھا، اس میں پہلی بار تھوڑا سا اطمینان بھی شامل تھا۔ اسے محسوس ہوا کہ شاید اس کی زندگی میں کوئی ایسا شخص موجود ہے جو اس کے درد کو سمجھے بغیر بھی اس کے درد کی حفاظت کرنا چاہتا ہے۔ دوسرے کمرے میں اسفندیار بھی بستر پر لیٹا جاگ رہا تھا، اس کی آنکھیں بند تھیں، آنکھوں سے نیند بہت دور تھی۔ اس کے ذہن میں سیما کا کمزور چہرہ تھا، ڈاکٹر شفیہ کی ہدایات تھیں، بچے کی فکر تھی، نصرت بیگم کا غصہ تھا۔ اسے معلوم تھا آنے والے دن آسان نہیں ہوں گے، مگر ایک بات اس نے دل میں طے کر لی تھی، جب تک سیما اس فارم ہاؤس میں ہے وہ اسے تنہا محسوس نہیں ہونے دے گا، وہ اس کے بچے کو بھی محفوظ رکھنے کی پوری کوشش کرے گا۔ اسے اس بات کی پرواہ نہیں تھی کہ گھر والے کیا کہیں گے۔ اس وقت اس کے لیے صرف دو زندگیاں اہم تھیں، سیما کی زندگی، اس کے بچے کی زندگی۔ دوسری طرف گھر میں نصرت بیگم نے جیسے ہی سیما کے غائب ہونے کی حقیقت جانی تھی، پورے گھر میں شور مچا دیا تھا۔
इनके लिए ये बात नाकाबिले बर्दाश्त थी कि असफंदार सीमा को लेकर कहीं चला गया। इनके ज़हन में पहले बदगुमानियों ने जगह बना ली थी, अब इस वाक़े ने इनके शक को मजीद मजबूत कर दिया था। इन्होंने फौरन असफंदार को फोन किया। फोन उठते ही दूसरी तरफ से नुसरत बेगम की बुलंद आवाज सुनाई दी, असफंदार फौरन वापस आओ। असफंदार ने गहरी सांस ली, अम्मी मैं वापस नहीं आ सकता। नुसरत बेगम की आवाज मजीद सख्त हो गई, तुम्हें अंदाजा है कि तुम क्या कर रहे हो? तुम इस औरत को अपने साथ लेकर घर से निकल गए हो, अभी इसी वक्त इसे वहीं छोड़ो, खुद वापस आओ। असफंदार का लहजा भी सख्त हो गया, अम्मी मैं इसे वापस नहीं छोड़ सकता। नुसरत बेगम ने गुस्से से कहा, अगर तुम वापस नहीं आए तो फिर मेरे लिए तुम मेरा बेटा नहीं रहोगे। असफंदार चलना में खामोश रहा। फिर नुसरत बेगम ने आखिरी धमकी दे दी, तुम्हें जायदाद से निकाल दूंगी, 1 रुपया नहीं मिलेगा, सोच लो। असफंदार की आंखों में गुस्सा उतर आया, निकाल दें। नुसरत बेगम चलना में खामोश रही। असफंदार ने मजीद कहा, अगर जायदाद के लिए मुझे एक बेसहारा हामला औरत को इस घर में वापस भेजना पड़े जहाँ से खाना तक नहीं मिलता, तो मुझे ऐसी जायदाद नहीं चाहिए। नुसरत बेगम चीखी, तुम्हें इस औरत ने अपने काबू में कर लिया। असफंदार ने सख्त लहजे में जवाब दिया, किसने मुझे काबू में नहीं किया, मैं अपनी मर्जी से फैसला कर रहा हूँ। फोन बंद हो गया। असफंदार कुछ देर वहीं खड़ा रहा, इसका सीना गुस्से से भरा हुआ था। ऐसे अपनी माँ के अल्फाज ने अंदर तक जख्मी कर दिया था। वो जानता था कि नुसरत बेगम इस वक्त हकीकत सुनने के लिए तैयार नहीं थी। वो सीमा के खिलाफ पहले ही फैसला कर चुकी थी। असफंदार ने फोन नीचे किया, फिर पलटा, इसके कदम वहीं रुक गए। सीमा इसके पीछे खड़ी थी, इसके चेहरे पर परेशानी थी, आंखों में नमी थी। वो न जाने कितनी देर से वहां खड़ी इसकी बातें सुन रही थी। असफंदार ने इसे देखा। सीमा ने बहुत आहिस्ता कहा, आप मेरे लिए अपनी जिंदगी खराब न करें। असफंदार की आंखों में फौरन गुस्सा उभरा, तुम मुझे नहीं बताओगी कि मैं अपनी जिंदगी खराब कर रहा हूं या नहीं? सीमा खामोश हो गई। असफंदार इसके सामने आ गया, हर वक्त कुर्बानी की बकरी बनने की जरूरत नहीं है तुम्हें। सीमा ने नजरें झुका ली। असफंदार की आवाज में गुस्सा था, इस गुस्से के पीछे बरसों की तकलीफ थी। वो इस बात से नाराज था कि सीमा ने अपने साथ होने वाले जुल्म को हमेशा छुपाया था। तुम्हें मालूम था मेरे भाई ने तुम्हारे साथ क्या किया? सीमा की पलकें लरज़ीं। तुम्हें मालूम था वो तुम्हें तकलीफ देता था? सीमा ने आंखें बंद कर ली। असफंदार ने भारी आवाज में कहा, मगर तुमने इसकी जिंदगी में कभी कुछ नहीं कहा। तुम खामोश रही, सब कुछ बर्दाश्त करती नहीं। वो तुम्हें मारता रहा, तुम्हारी चीजें लेता रहा, तुम्हारे साथ बुरा सलूक करता रहा, फिर भी तुम खामोश रही। सीमा की आंखों से आंसू निकल आए। असफंदार का गुस्सा बढ़ गया, वो मुड़कर हीरो बन गया। सीमा ने चौंक कर इसे देखा। हाँ, असफंदार की आवाज टूटने लगी, अब वो मर गया है, अब इसके खिलाफ कोई कुछ नहीं कह सकता। लोग सिर्फ यही कहेंगे कि वो बेचारा जमील मर गया। किसी को मालूम नहीं कि इसकी जिंदगी में तुम किस तरह जिंदा रही थी। सीमा की सिसकी निकल गई। असफंदार ने कहा, इस वक्त तुम्हें बोलना चाहिए था। इसकी आवाज में बहुत से ज्यादा दर्द था। अगर किसी और को नहीं बता सकती थी तो कम से कम मुझे बता देती। सीमा ने आंसू साफ किए। असफंदार ने भराई हुई आवाज में पूछा, क्या तुम्हें मुझ पर भरोसा नहीं था? सीमा खामोश रही। इस खामोशी ने असफंदार के दिल को मजीद तोड़ दिया। तुम्हें तो अभी भी मुझ पर भरोसा नहीं है। सीमा ने फौरन नजरें हटाई। असफंदार ने इसे देखा, मैं तुम्हारे करीब आता हूं तो तुम ऐसे डरने लगती हो जैसे मैं तुम्हारी जिंदगी खत्म करने वाला हूं। सीमा के होंठ कांपे। वो जवाब देना चाहती थी मगर अल्फाज नहीं मिल रहे थे। असफंदार की आवाज नरम हो गई, मैं तुम्हें कैसे समझाऊं सीमा के तुम मेरे लिए कितनी खास हो गई हो। सीमा की धड़कन अचानक तेज हो गई। इसके सीने में जैसे दिल जोर से धड़कने लगा। असफंदार ने इसके चेहरे का रंग बदलते देखा। क्या हुआ? सीमा ने जवाब नहीं दिया। इसकी सांसें तेज हो रही थी। असफंदार फौरन करीब आया। सीमा तुम ठीक हो? सीमा ने हल्का सा सर हिलाया मगर सांस जैसे इसके सीने में अटक गई थी। असफंदार ने इसे सहारा दिया, आओ बैठो। वो इसे सोफे तक लेकर गया। सीमा बैठ गई। असफंदार ने सामने बैठकर इसे देखा। मुझे माफ कर दो। सीमा ने आंखें उठाई। मुझे तुम पर गुस्सा नहीं करना चाहिए था। इसकी आवाज में नरमी थी, मगर मैं तुम्हें इसलिए समझा रहा हूं क्योंकि मैं तुम्हें मजीद तकलीफ में नहीं देख सकता। सीमा के आंसू फिर बहने लगे। असफंदार ने चलना में से देखा, फिर बहुत संजीदगी से कहा, देखो सीमा, जुल्म सहना भी कोई नेकी नहीं है। सीमा खामोश रही।
सिर्फ जुल्म सहते रहना, हर बात पर खामोश रहना, हर तकलीफ को किस्मत समझ लेना, फिर अल्लाह से सिर्फ सिले की उम्मीद रखना, ऐसा नहीं होता। असफंदयार की आवाज में यकीन था। सब्र का सिला मिलता है, जुल्म सहने का नहीं। सीमा ने पहली बार इसकी तरफ गौर से देखा। असफंदयार ने इसके आंसू साफ किए। तुम्हें अपने हक के लिए खड़ा होना होगा। सीमा की आंखों में बेबसी थी। मैं क्या कर सकती हूँ? असफंदयार ने धीरे से कहा, अकेली कुछ नहीं, मगर अब तुम अकेली नहीं हो। सीमा के आंसू रुक गए। असफंदयार ने इसकी तरफ देखते हुए कहा, मुझ पर भरोसा करो। सीमा की पलकें फिर नम हो गईं। मैं तुम्हारी जिंदगी संवारने की कोशिश कर रहा हूँ, तुम्हें किसी के सामने झुकाने की कोशिश नहीं कर रहा। मैं तुम्हें इस काबिल बनाना चाहता हूँ कि तुम अपने बच्चे को महफूज तरीके से दुनिया में ला सको, तुम सुकून से जिंदगी गुजार सको, तुम्हें हर वक्त किसी के जुल्म से डरना न पड़े। सीमा ने हल्की सी कपकपाहट के साथ पूछा, अगर सब आपके खिलाफ हो गए तो? असफंदयार ने जवाब दिया, फिर भी मैं तुम्हें अकेला नहीं छोड़ूंगा। सीमा की आंखों से एक और आंसू निकला। असफंदयार ने धीरे से कहा, बस एक काम करो। सीमा ने इसे देखा, मुझ पर भरोसा करना सीखो। सीमा के लब हिले मगर आवाज ना निकली। इसके दिल में पहली बार ये एहसास पैदा हुआ कि शायद किसी ने वाकई इसे समझने की कोशिश की है। असफंदयार ने इसके सामने बैठे बैठे अपनी नजरें झुका ली। वो जानता था कि इसके अल्फाज ने सीमा के दिल में बहुत से सवाल पैदा कर दिए, मगर आज पहली बार इसे ये भी महसूस हुआ कि शायद सीमा ने इसकी बात दिल से सुन ली है। फार्म हाउस की खामोश रात में दोनों खामोश बैठे थे। एक तरफ सीमा की आंखों में बरसों का दर्द था, दूसरी तरफ असफंदयार के दिल में एक नया अज़म था। वो अज़म जिसके बाद शायद इन दोनों की जिंदगी कभी पहले जैसी नहीं रहने वाली थी। इस दिन इस तरह गुजरते रहे। फार्म हाउस में सीमा की जिंदगी पहले से बिल्कुल मुख्तलिफ हो चुकी थी। सुबह खुलती तो ऐसे किसी के गुस्से का खौफ नहीं होता था। खाने का वक्त होता तो खाना इसके सामने मौजूद होता था। आराम का वक्त होता तो कोई इसे काम के लिए नहीं बुलाता था। असफंदयार ने इसकी रोजमर्रा जिंदगी का हर पहलू बदल दिया था। वो डॉक्टर शफिया की हदायत को बहुत संजीदगी से लेता था। हर 2 घंटे बाद बच्चे की हरकत के बारे में पूछता, पानी पीने का ख्याल रखता, दवा का वक्त याद रखता, खाने में कोई कमी ना रहने देता। सीमा कभी कभी इसे देखकर हैरान रह जाती कि इस शख्स के पास आखिर इतना वक्त कहाँ से आता है। असफंदयार अपनी पढ़ाई के साथ अस्पताल के काम में भी मसरूफ रहता था, फिर भी सीमा के लिए वक्त निकाल लेता। सुबह इसके कमरे का दरवाजा खटखटाता, खैरियत पूछता, रात को सोने से पहले दोबारा इसके पास आता, डॉक्टर शफिया से फोन पर सीमा की हालत के बारे में बात करता, हर मामूली तब्दीली को भी अहम समझता। सीमा के जिस्म में कमजोरी थी, कभी कमर में दर्द होता, कभी सांस भारी हो जाती, कभी अचानक थकन इतनी बढ़ जाती कि वो चंद कदम चलने के बाद रुक जाती। असफंदयार फौरन इससे सहारा देता, आराम करो सीमा। वो हमेशा यही कहता, तुम्हें अपने जिस्म की बात सुननी है। सीमा आहिस्ता से मुस्कुरा देती, आप हर वक्त मेरे पीछे क्यों लगे रहते हैं? असफंदयार हल्की सी मुस्कुराहट के साथ जवाब देता, क्योंकि तुम खुद अपना ख्याल नहीं रखती। सीमा खामोश हो जाती। इसके दिल में इस शख्स के लिए एहतराम दिन ब दिन बढ़ता जा रहा था। इस एहतराम के साथ एक ऐसा एहसास भी मौजूद था जिसे वो खुद से छुपाने की कोशिश करती थी। वो जानती थी कि असफंदयार इसका देवर था। वो जानती थी कि जमील की बीवी होने के बाद इसके लिए किसी दूसरे मर्द के बारे में सोचना भी दुरुस्त नहीं समझा जाएगा। फिर भी दिल हमेशा इंसान की मर्जी से कहाँ चलता है। असफंदयार के लिए भी हालात आसान नहीं थे। इसने खुद को हमेशा सीमा की हिफाजत तक महदूद रखा। इसके दिल में पैदा होने वाली हर उलझन को वो फौरन दबा देता। इसे मालूम था कि सीमा पहले बहुत कुछ सह चुकी है। वो इसके कमजोर दिल पर अपने जज्बात का बोझ नहीं डालना चाहता था। वक्त गुजरता गया। डॉक्टर शफिया ने पहले बता दिया था कि बच्चे की पैदाइश मुकर्रर वक्त से पहले हो सकती है। सीमा का हमल अभी मुकम्मल मुद्दत तक नहीं पहुंचा था। इसी वजह से असफंदयार हर वक्त मोहतात रहता था। फिर एक रात वो वक्त आ गया। रात बहुत गहरी हो चुकी थी। फार्म हाउस खामोश था। असफंदयार अपने कमरे में सो रहा था। सीमा अचानक शदीद दर्द से जाग गई। इसने आंखें खोली। पेट में उठने वाला दर्द पहले से मुख्तलिफ था, ज्यादा शदीद, ज्यादा गहरा। वो घबरा कर बिस्तर पर बैठ गई। चंद लम्हों बाद दर्द दोबारा उठा। इसके मुंह से सिसकी निकली। वो बिस्तर से
उतरने की कोशिश करने लगी, टांगों में ताकत नहीं थी। इसने दीवार का सहारा लिया, फिर एक शदीद दर्द ने इसे तकरीबन दोहरा कर दिया। सीमा की चीख निकल गई। इसने अपना हाथ पेट पर रखा। या अल्लाह! इसकी आंखों में खौफ भर गया। इसे अंदाजा हो गया था कि वक्त आ गया। वो बामुश्किल अपने कमरे से बाहर निकली। राहदारी में अंधेरा था, कदम लड़खड़ा रहे थे। दर्द के दरमियान इसकी सांस फूल रही थी। असफंदार के कमरे तक पहुंचना इसके लिए एक पहाड़ अबूर करने जैसा महसूस हो रहा था। आखिरकार वो दरवाजे तक पहुंची। इसने कपकपाते हाथ से दरवाजा बजाया, एक बार फिर, दूसरी बार फिर। पूरी कुव्वत से दरवाजा पीटा। असफंदार की आंख खुल गई। वो फौरन उठा, दरवाजा खोला। सीमा इसके सामने खड़ी थी, चेहरा सफेद, आंखों में खौफ, होंठ कांप रहे थे। असफंदार ने इसे देखा। सीमा ने अपना पेट पकड़ लिया। मुझे बहुत दर्द हो रहा है। असफंदार के चेहरे का रंग बदल गया। वो एक लम्हे में समझ गया लेबर पेन शुरू हो चुका था। इसने फौरन सीमा को सहारा दिया। चलो। सीमा ने चलने की कोशिश की। अगले लम्हे दर्द की शिद्दत से इसकी चीख निकल गई। असफंदार ने मजीद वक्त जाया नहीं किया। इसने सीमा को अपनी बाहों में उठा लिया। सीमा ने घबराकर इसके कंधे को पकड़ लिया। मुझे बहुत डर लग रहा है। असफंदार ने मजबूत लहजे में कहा, मैं हूं, बस मेरी तरफ देखो। सीमा की आंखों से आंसू बहने लगे। बच्चा, असफंदार ने इसे यकीन दिलाया, बच्चा भी महफूज होगा, तुम भी महफूज रहोगी। इसने तेजी से गाड़ी की तरफ कदम बढ़ाए। फार्म हाउस के मुलाजमीन भी जाग चुके थे। गाड़ी चंद लम्हों बाद सड़क पर थी। असफंदार की रफ्तार तेज थी। इसका दिल बुरी तरह धड़क रहा था, मगर चेहरे पर खौफ जाहिर नहीं होने दिया। वो मुसलसल सीमा को देख रहा था। सीमा दर्द से कराह रही थी। कभी आंखें बंद करती, कभी अपने पेट को पकड़ती, कभी असफंदार का नाम पुकारती। असफंदार हर बार एक ही बात कहता, मैं यहाँ हूँ, बस थोड़ा सा वक्त, अस्पताल पहुंचने वाले हैं। आखिरकार अस्पताल आ गया। असफंदार ने गाड़ी रोकी। सीमा को फौरन अंदर ले जाया गया। असफंदार बाहर खड़ा रह गया। वो पहली बार अपने आप को बेबस महसूस कर रहा था। वो डॉक्टर था, इसे मालूम था क्या हो रहा है। इसे ये भी मालूम था कि बच्चे की पैदाइश वक्त से पहले हो रही है। हर गुजरता लम्हा इसे अंदर से कुछ खा रहा था। वो बार बार दरवाजे की तरफ देखता, कभी घड़ी देखता, कभी अपने हाथों को देखता, फिर दिल ही दिल में दुआ करता। कुछ वक्त बाद अंदर से बच्चे के रोने की आवाज आई। असफंदार के कदम जैसे जमीन में जम गए। इसकी आंखें फौरन नम हो गईं। चंद लम्हों बाद डॉक्टर बाहर आई। मुबारक हो, बच्चा सेहतमंद है। सीमा भी खतरे से बाहर है। असफंदार ने आंखें बंद कर ली। इसके सीने से जैसे कोई बहुत भारी बोझ उतर गया हो। अल्हम्दुलिल्लाह, इसके लबों से बेख्तियार निकला। कुछ देर बाद इसे बच्चे को देखने की इजाजत मिली। नन्हा सा वजूद, नन्हे हाथ, नन्हे पांव, मासूम सा चेहरा। असफंदार ने बच्चे को अपनी बाहों में उठाया। इसकी आंखों में ऐसी खुशी थी जिसे अल्फाज में बयान करना मुश्किल था। वो देर तक बच्चे को देखता रहा। इसके होंठों पर मुस्कुराहट थी, आंखों में नमी थी। दिल में एक अजीब सी मोहब्बत पैदा हुई। ये इसका भतीजा था। फिर भी इस लम्हे इसे महसूस हुआ जैसे बच्चा इसकी जिंदगी का हिस्सा बन चुका है। इसने बच्चे की नन्ही उंगली को अपनी उंगली से छुआ। बच्चे ने अपनी छोटी सी मुट्ठी बंद कर ली। असफंदार के दिल में कुछ बदल गया। इसी लम्हे इसने फैसला कर लिया कि सीमा से शादी करेगा। ये फैसला किसी तर्ज की बुनियाद पर नहीं था, किसी मजबूरी की बुनियाद पर नहीं था। ये फैसला इस मोहब्बत की बुनियाद पर था जो शायद बहुत पहले इसके दिल में खामोशी से जगह बना चुकी थी। सीमा को जब कमरे में होश आया तो बहुत कमजोर थी। डॉक्टर ने बताया कि इसे कुछ दिन मुकम्मल आराम की जरूरत है। असफंदार इसके पास बैठा रहा। सीमा ने कमजोर आवाज में पूछा, बच्चा? असफंदार के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। बिल्कुल ठीक है। सीमा की आंखों से आंसू निकल आए। इसने आंखें बंद कर ली। शुक्र है। कुछ दिन बाद सीमा को फार्म हाउस वापस ले आया गया। वो भी बहुत कमजोर थी। असफंदार इसके आराम का मुकम्मल ख्याल रखता था। एक शाम वो सीमा के कमरे में आया। सीमा बच्चे को अपने सीने से लगाए बैठी थी। असफंदार कुछ देर खामोश खड़ा रहा, फिर बोला, सीमा, मुझे तुमसे एक बात कहनी है। सीमा ने इसकी तरफ देखा। मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ। सीमा के हाथ रुक गए। इसके चेहरे पर हैरत फैल गई। असफंदार ने फौरन कहा, मैं ये फैसला तुम्हारी मजबूरी देखकर नहीं कर रहा, मैं ये फैसला तुम्हारी इज्जत के साथ कर रहा हूँ। मैं तुम्हें अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाना चाहता हूँ, तुम्हारी खातिर, इस बच्चे की खातिर, अपने दिल की खातिर। सीमा की आंखें नम हो गईं, मगर खानदान असफंदार ने नरमी से कहा, खानदान को जितना गुस्सा करना है करे, जितनी नफरत करनी है करे।
ایک دن خود ٹھیک ہو جائیں گے، مجھے کسی کی ناراضگی سے فرق نہیں پڑتا۔ سیما خاموش رہی۔ اسفندیار نے مزید کہا، میری نوکری بھی اسی اسپتال میں لگنے والی ہے، ہم اسی شہر میں رہیں گے، یہی فارم ہاؤس ہمارا گھر ہوگا، تم سکون سے رہو گی، تمہارے بچے کو کسی محرومی کا سامنا نہیں ہوگا۔ سیما کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ اسفندیار نے بہت دھیمے لہجے میں کہا، میں تم سے صرف ایک جواب چاہتا ہوں۔ سیما نے نظریں جھکا لیں۔ اگر تم ہاں کہو گی تو تمہاری طبیعت مکمل طور پر ٹھیک ہونے کے بعد 2-2.5 ماہ میں ہم نکاح کر لیں گے۔ کمرے میں خاموشی پھیل گئی۔ سیما بچے کو دیکھتی رہی، پھر اسفندیار کو دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں برسوں کا درد تھا، اسی درد کے ساتھ پہلی بار ایک نئی زندگی کی امید بھی تھی۔ اسفندیار خاموشی سے اس کے جواب کا انتظار کرتا رہا۔ اسے یقین تھا اس بار سیما کو فیصلہ اپنی مرضی سے کرنا ہوگا، اس بار کسی خاندان کا دباؤ نہیں ہوگا، اس بار کسی دشمنی کا فیصلہ نہیں ہوگا، اس بار سے سیما کا دل فیصلہ کرے گا۔ 6 ماہ گزر چکے تھے، فارم ہاؤس کی زندگی اب پہلے جیسی نہیں رہی تھی۔ ہر طرف ایک عجیب سی رونق تھی، چھوٹے سے بچے کی آواز پورے گھر میں گونجتی رہتی تھی، صبح اس کے رونے کی آواز سے ہوتی، شام اس کی معصوم ہنسی سے سج جاتی، رات کو بھی کبھی وہ بے چین ہو کر جاگتا تو کبھی سیما اسے اپنے سینے سے لگا کر چپ کر آتی، کبھی اسفندیار اسے اپنی باہوں میں اٹھا کر پورے کمرے میں ٹہلتا رہتا۔ اس بچے کا نام التمش رکھا گیا۔ اسفندیار کو جب بھی موقع ملتا وہ التمش کو اپنی باہوں میں اٹھا لیتا، کبھی اسے سینے سے لگاتا، کبھی اس کے ننھے ہاتھوں کو دیکھ کر مسکراتا، کبھی اس کے گال پر ہلکی سے بوسہ دیتا۔ وہ بچہ اس کی زندگی کا سب سے خوبصورت حصہ بن چکا تھا۔ سیما دور کھڑی یہ سب دیکھتی تو اس کے دل میں ایک عجیب سی خوشی اترتی۔ کبھی اسے یقین نہیں آتا تھا کہ اس کی زندگی اتنی بدل سکتی ہے کہ 6 ماہ پہلے وہ ایک ایسی عورت تھی جسے اپنے مستقبل کا کچھ معلوم نہیں تھا، آج وہ ایک ماں تھی، ایک بیوی تھی، ایک ایسے گھر میں رہ رہی تھی جہاں اسے عزت ملی تھی، جہاں اس کی بات سنی جاتی تھی، جہاں اسے محبت ملتی تھی۔ اسفندیار نے اپنی بات پوری کر دی تھی۔ وہ سیما کے ساتھ بہت محبت سے پیش آتا تھا، اس کے آرام کا خیال رکھتا، کبھی اسے تھکا ہوا دیکھتا تو خود کام سنبھال لیتا، کبھی سیما خاموش ہوتی تو فوراً پوچھتا کیا ہوا، کبھی وہ بچے کے ساتھ مصروف ہوتی تو اس کے لیے چائے بنا کر لے آتا۔ ایک شام سیما کھڑکی کے پاس بیٹھی تھی، باہر شام اتر رہی تھی، اسفندیار سین میں التمش کو اپنی باہوں میں اٹھائے کھڑا تھا، بچہ ہنس رہا تھا، اسفندیار بھی اس کی ہنسی کے جواب میں مسکرا رہا تھا۔ سیما کے لبوں پر بے اختیار مسکراہٹ آ گئی۔ کچھ دیر بعد اسفندیار کمرے میں آیا، التمش ابھی بھی اس کی باہوں میں تھا۔ اس نے بچے کو سیما کے پاس لیٹا دیا، پھر سیما کے برابر بیٹھ گیا۔ سیما نے دھیرے سے کہا، گھر والے ابھی بھی ناراض ہیں۔ اسفندیار نے اس کی طرف دیکھا۔ رہنے دو۔ سیما خاموش رہی، وہ مزید کچھ کہنا نہیں چاہتی تھی۔ اسفندیار نے اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے لیا، ان کو ناراض رہنا ہے تو رہنے دو، ہم خوش ہیں، یہی کافی ہے۔ سیما کی آنکھیں نم ہو گئیں۔ اسفندیار نے اس کے ہاتھ پر اپنے مضبوط ہاتھ کر دیے۔ ہم نے کسی کا حق نہیں مارا، کسی پر ظلم نہیں کیا، میں نے تمہیں عزت دی، تم نے مجھے محبت دی۔ التمش ہماری زندگی کی سب سے خوبصورت نعمت ہے، اس سے زیادہ مجھے کچھ نہیں چاہیے۔ سیما نے نظریں جھکا لی، پھر دھیرے سے بولی، پہلے مجھے ڈر لگتا تھا کسی چیز سے۔ اسفندیار نے پوچھا کہ شاید میں کبھی خوش نہیں ہو سکوں گی، مجھے لگتا تھا میری زندگی میں ہمیشہ وہی دکھ رہیں گے، مجھے لگتا تھا لوگ مجھے ہمیشہ الزام دیتے رہیں گے۔ اسفندیار خاموشی سے اسے دیکھتا رہا۔ سیما نے اس کی طرف دیکھا، مگر آپ نے مجھے یقین دلایا کہ میری زندگی ختم نہیں ہوئی۔ اسفندیار کی آنکھیں نم ہو گئیں۔ سیما نے اپنا ہاتھ اس کے ہاتھ پر رکھ دیا، آپ نے مجھے صرف اپنے گھر میں جگہ نہیں دی، آپ نے مجھے اپنی زندگی میں جگہ دی۔ اسفندیار نے اس کی آنکھوں میں دیکھا، اور اب سیما کے لبوں پر ہلکی سی مسکراہٹ آئی، اب مجھے کسی بات کا ملال نہیں ہے۔ اسفندیار کے چہرے پر سکون آ گیا۔ سیما نے دھیرے سے کہا، میں نے بہت کچھ کھویا تھا، مگر آپ نے مجھے دوبارہ جینا سکھا دیا۔ وہ چند لمحے خاموش رہی، پھر دھیمی آواز میں بولی، اور شاید میں نے آپ سے اس وقت محبت کرنا شروع کر دیا تھا جب مجھے خود بھی اپنی اس کیفیت کا اندازہ نہیں تھا۔ اسفندیار کی آنکھیں ایک لمحے کے لیے ٹھہر گئیں، تو مجھ سے محبت کرتی ہو؟ سیما نے شرماتے ہوئے نظریں جھکا لیں۔ بہت زیادہ۔ اسفندیار کے چہرے پر ایسی مسکراہٹ آئی جس میں بے حد خوشی تھی۔ وہ تھوڑا قریب ہوا، سیما نے بھی نظریں نہیں چرائیں۔ اسفندیار نے آہستہ سے اس کے سر پر ہاتھ رکھا، پھر اسے اپنے قریب کر لیا۔ سیما اس کے سینے سے لگ گئی۔ اسے پہلی بار محسوس ہوا کہ اس جگہ اسے کسی خوف کی ضرورت نہیں، اس کے دل میں کوئی ملال نہیں تھا، کوئی پچھتاوا نہیں تھا، صرف سکون تھا، صرف محبت تھی، صرف ایک ایسا رشتہ تھا جسے اس نے اپنی مرضی سے قبول کیا تھا۔
التمش اچانک کروٹ لے کر ہنسنے لگا. دونوں نے ایک ساتھ بچے کی طرف دیکھا. سیما مسکرا دی. اسفندیار نے بچے کو دوبارہ اپنی باہوں میں اٹھا لیا، پھر سیما کی طرف دیکھ کر بولا، دیکھو ہمارا بیٹا بھی خوش ہے. سیما کی آنکھوں میں محبت اتر آئی. اس نے آگے بڑھ کر التمش کے سر پر ہاتھ رکھا، پھر اسفندیار کی طرف دیکھا. مجھے لگتا ہے میری دنیا مکمل ہے. اسفندیار نے اس کا ہاتھ تھام لیا. میری بھی. سیما نے اس کے کندھے سے سر ٹکا دیا. باہر شام گہری ہو چکی تھی. فارم ہاؤس کی روشنیاں جل چکی تھی. اندر ایک چھوٹا سا خاندان اپنی دنیا میں خوش تھا. وہ لوگ جو کبھی سیما کی زندگی کو اس کے لیے سزا سمجھتے تھے، آج اس کی زندگی کا حصہ نہیں تھے. جو لوگ ناراض تھے وہ ناراض رہ سکتے تھے. اسفندیار اور سیما کے لیے اب ایک دوسرے کا ساتھ کافی تھا. ان کے درمیان احترام تھا، اعتماد تھا، محبت تھی، اور سب سے بڑھ کر ایک ایسا سکون تھا جو سیما نے اپنی زندگی کے پہلے حصے میں کبھی محسوس نہیں کیا تھا. سیما نے آنکھیں بند کی. اسفندیار کے سینے سے لگی رہی. اس کے دل میں صرف ایک احساس تھا، اس نے اپنی زندگی دوبارہ پا لی تھی. اسفندیار نے اسے صرف ایک گھر نہیں دیا تھا، اس نے اسے محبت دی تھی، اپنا نام دیا تھا، اپنا ساتھ دیا تھا. اور سیما نے بھی اپنے دل کے تمام خوف پیچھے چھوڑ دیے تھے. اور اب وہ اسفندیار کی صرف بیوی نہیں تھی، وہ اس کی محبت تھی، اس کی زندگی تھی، اس کی ہمسفر تھی. ان کے درمیان جو رشتہ کبھی لوگوں کے فیصلوں کے نیچے دب گیا تھا وہ مکمل ہو چکا تھا. محبت جیت چکی تھی. سیما مسکرا رہی تھی، اسفندیار مسکرا رہا تھا. التمش ان دونوں کے درمیان سکون سے سو رہا تھا. اور یوں ان کی زندگی نے ایک ایسے خوبصورت موڑ پر آ کر دم لیا جہاں ماضی کا ہر دکھ پیچھے رہ گیا تھا اور مستقبل میں سے محبت اور خوشیوں کی روشنی باقی تھی.